Assalamu alaikum, dear students. It is class 11th. We have finished our first topic, that is making of constitution. But in this topic, we have come across many important terms and definitions. Those terms we need to have an overlook upon them. तो बच्चों, जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि हमने जो ये पहला चैप्टर कवर किया, इसमें कई ऐसे टर्म्स इस्तेमाल हुए जिनको जानना हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगले चैप्टर या दूसरे चैप्टर, तीसरे चैप्टर में हमें बार बार उनकी ज़रूरत पड़ेगी और इनको समझना हमारे लिए बहुत ही अहम है। तो सबसे पहले इस चैप्टर में हमने जो टर्म इस्तेमाल की, दैट इज़ व्हाट इज़ ए कॉन्स्टिट्यूशन। तो कॉन्स्टिट्यूशन इट इज़ ए कलेक्शन ऑफ बेसिक रूल्स providing the framework for the governance of the country. यानी it is the collection of basic rules. जितने भी हमारे पास रूल्स है वो यही रूल्स है जो कि जिसको बुनियाद बना के हम किसी मुल्क को चलाते हैं। तो इसको ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन को समझने के लिए मुख्तलिफ ऑथर्स ने मुख्तलिफ डेफिनेशन दी। जैसे कि कॉन्स्टिट्यूशन को हम एक और डेफिनेशन के ज़रिए भी जान सकते हैं, दैट इज़ कॉन्स्टिट्यूशन इज़ ए सेट ऑफ रिटन रूल्स। यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन एक ऐसा रिटन डॉक्यूमेंट्स है, रिटन रूल्स है दैट आर एक्सेप्टेड बाय द पीपल लिविंग इन ए स्टेट। जो भी लोग किसी स्टेट में रहते हैं वो इसको एक्सेप्ट करते हैं। या कॉन्स्टिट्यूशन के लिए हम और एक डेफिनेशन इस्तेमाल करते हैं कि एक और डेफिनेशन, कॉन्स्टिट्यूशन स्पेसिफाइज द लिमिट्स ऑन द पावर्स ऑफ ए गवर्नमेंट। तो कॉन्स्टिट्यूशन के लिए हमने ये अब हम इस चीज़ को याद रखेंगे दैट इट्स ए कलेक्शन ऑफ बेसिक रूल्स प्रोवाइडिंग द फ्रेमवर्क फॉर द गवर्नेंस ऑफ द कंट्री। इसके बाद व्हाट इज़ ए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली क्या है? सो it is a body of elected representatives who frame the constitution of a country. यानी कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है ये एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स जिनको कि हम चुनते हैं, इनकी एक बॉडी होती है जो कि कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम करते हैं। सो दिस इज कॉल्ड एज कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। इसके बाद व्हाट इज ए सॉवरियन। सॉवरियन क्या होता है? सॉवरियन, जैसे कि सॉवरियन से हमें पता चलता है अ कंट्री इज फ्री टू टेक इट्स इंटरनल एंड एक्सटर्नल डिसीजंस। यानी कि एक मुल्क जो कि किसी भी इसके पास कि जितने भी इंटरनल या एक्सटर्नल लेवल पे जितने भी डिसीजंस होते हैं, सॉवरियन कंट्री उसी को कहते हैं कि ये खुद मुख्तार एक मुल्क होता है जो कि कोई भी डिसीजन अपने हिसाब से, चाहे वो उसके मुल्क के अंदरूनी डिसीजन होंगे या एक्सटर्नल पॉलिसी के डिसीजन होंगे, वो अपने मन के मुताबिक ये डिसीजन ले सके, तो उसको क्या कहते हैं? सॉवरियन। इसके बाद व्हाट इज़ ए सोशलिस्ट। व्हाट इज़ मेंट बाय सोशलिस्ट? सो सोशलिस्ट इट्स ए सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट वायर द गवर्नमेंट वर्क्स फॉर द वेलफेयर ऑफ द पीपल। यानी कि सोशलिस्ट इट इज़ ए सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट, यानी गवर्नमेंट का एक ऐसा सिस्टम जहाँ की गवर्नमेंट इस तरीके से काम करती है कि जितने भी लोगों के वेलफेयर होते हैं, वेलफेयर काम, जैसे कि वेलफेयर कामों को हम मुख्तलिफ तरीके से लेते हैं, हॉस्पिटलाइजेशन, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स, या जितने भी आते हैं जुडिशल्स या एग्जीक्यूटिव या बाकी चीज़, जो जितने भी या दूसरे कोई ऐसे काम होते हैं जो कि विच आर मेंट फॉर द वेलफेयर ऑफ द पीपल, उसको हम कहते हैं सोशलिस्ट। सो इट्स a system of government where the government works for the welfare of its people. इसके बाद what is secular। जैसे कि सेक्युलर हम आसानी से समझ सकते हैं क्योंकि हमारा मुल्क भी एक सेक्युलर डेमोक्रेटिक कंट्री है। सो सेक्युलर इट्स a system in which government
does not discriminate between the people in the name of religion. یعنی کہ ایک ملک جو ہوتا ہے اس میں مختلف مذاہب کے ماننے والے لوگ ہوتے ہیں. گورنمنٹ ان کو ایک آزادی دیتی ہے کہ جتنے بھی لوگ جو بھی لوگ کسی مذہب کے پوجنے والے ہوتے ہیں ان کو ان کے اس مذہب کو بغیر یعنی اس میں خلل ڈالنے کے بغیر یہ آدمی خود مختار ہوتا ہے کہ اپنے مذہب کو کس طرح سے وہ چلا سکے. تو سیکولر کا مطلب اب یہ ہے کہ اٹس اے سسٹم, ایک ایسا سسٹم ان وچ گورنمنٹ ڈز ناٹ ڈسکرمنیٹ, یعنی گورنمنٹ کے پاس کوئی ڈسکرمنیشن نہیں ہوتی ہے کہ ایک مذہب کو وہ ایک طریقے سے دیکھے اور دوسرے مذہب کو دوسرے طریقے سے دیکھے, اس کو ہم سیکولر کہتے ہیں. سو اٹس اے سسٹم ان وچ گورنمنٹ ڈز ناٹ ڈسکرمنیٹ بٹوین دا پیپل ان دا نیم آف ریلیجن. اس کے بعد ڈیموکریسی. تو ڈیموکریسی جیسا کہ ہم جانتے ہیں ڈیموکریسی مختلف ڈیفینیشنز ڈیموکریسی کے بارے میں مختلف آثروں نے دی ہے. سو ڈیموکریسی اٹس اے گورنمنٹ وائر پیپل الیکٹ دیئر ریپرزنٹیٹیوز. یعنی ڈیموکریسی سے مطلب یہ ہے کہ یہ ایک گورنمنٹ جو ہوتی ہے یہ لوگ جو اپنے ریپرزنٹیٹیوز خود چنتے ہیں. یا ڈیموکریسی کو کی ایک اور ڈیفینیشن ہے, اٹس اے گورنمنٹ بائی دا پیپل فار دا پیپل آف دا پیپل. لوگوں کے لیے لوگوں کے لیے اور لوگوں فار دا پیپل بائی دا پیپل اینڈ آف دا پیپل لوگوں کی. یعنی کہ جتنے بھی ڈیموکریسی کے جتنے بھی برانچز ہیں ان کو ہم آسانی سے سمجھ سکتے ہیں. یعنی کہ جتنے بھی ایک سسٹم سا ہوتا ہے ڈیموکریسی میں, لوگ خود اپنے ریپرزنٹیٹیوز چنتے ہیں, بعد میں یہی ریپرزنٹیٹیوز آگے جا کے کام کس طرح سے کرتے ہیں فار دا ویلفیئر آف دا پیپل. سو اٹ از ڈیموکریسی. اس کے بعد ریپبلک. واٹ از مینٹ بائی ریپبلک؟ ریپبلک اٹس اے سسٹم آف گورنمنٹ in which head of the state is either directly or indirectly elected by the people. جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں ہمارے پاس اس وقت ہمارے ملک میں سب سے اوپر جو ایک عہدہ ہوتا ہے اس کو ہم پریزیڈنٹ کے طور پہ جانتے ہیں, یا وزیر اعظم ہوتا ہے. تو کیسے چنتا ہے؟ ایک الیکشن ہوتا ہے جس میں ہم اپنے ریپرزنٹیٹیوز چنتے ہیں, بعد میں یہ ریپرزنٹیٹیوز آگے جا کے پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ کو چنتے ہیں. تو ایک حساب سے یہ لوگوں کی کا ہی چنا ہوا ہوتا ہے نمائندہ. تو ریپبلک کیا اس کو اب ہم ریپبلک سے کیا ہم سمجھ سکتے ہیں؟ یہ ایک گورنمنٹ کا ایک سسٹم ہوتا ہے, ایسا سسٹم جس میں کہ ہیڈ آف دا انسٹیٹیوشن جو بھی ہیڈ آف دا انسٹیٹیوشن ہو وہ لوگ خود ہی اپنے حساب سے چنتے ہیں. تو آگے ان ڈیفینیشنز اور ان ٹرمز کو جاننے کے بعد اب ہم اس کنکلوڈ کرتے ہیں اس چیپٹر کو اور آگے ایک نیا چیپٹر اٹھانے کی کوشش کریں گے. شکریہ. باقی وسلام.